बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन, आज की हमारी इस वीडियो का मौजू है हारूत और मारूत के बारे में कि ये दोनों कौन थे और इन्हें कुएं में क्यों कैद किया गया, इनका जुर्म क्या था, उलमाए और मौरखीन इनके बारे में क्या कहते हैं और रवायतों में क्या बयान किया गया है और कुरान करीम इनके बारे में क्या फरमाता है, ये सब जानते हैं आज के इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप तमाम अहबाब से गुजारिश है कि जिन दोस्तों ने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन, हारूत और मारूत के मुतालिक बुनियादी तौर पर दो रवायतें नकल की गई हैं। एक वो जो कुरान और हदीस और ताबईन के अक़वाल में मौजूद है और दूसरी वो जो तौरात और इंजील और इसराइली रवायतों में आई है, जबकि इन इसराइली रवायतों को बेशतर उलमा और मुर्रिखीन ने इनकी तायीद की है। रवायतों के मुतालिक हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम के ज़माने में लोग बहुत बदअमल हो गए थे और फ़रिश्तों ने बारगाह इलाही में अर्ज़ की कि इंसान बहुत बदकिरदार है, ये तेरी खिलाफत के लायक नहीं है, इसलिए इंसान को मनसब खिलाफत से हटा दिया जाए। अल्लाह पाक का इरशाद हुआ कि इंसान में गुस्सा और शहवत है जिसकी वजह से वो ज़्यादा गुनाह करता है। अगर ये चीज़ें फ़रिश्तों को दी जाएं तो वो भी गुनाहगार हो जाएंगे। फ़रिश्तों ने कहा, हम तो कभी भी गुनाह के करीब न जाएंगे, ख्वाह कितना ही गुस्सा और शहवत हो। हुक्म इलाही हुआ कि अच्छा तुम फ़रिश्ते अपनी जमात में से कोई दो फ़रिश्ते चुन लो जो तुम्हारे ख्याल में सबसे ज़्यादा परहेज़गार हों, फिर उन्हें गुस्सा और शहवत देकर दुनिया में भेजा जाएगा ताकि उन्हें आजमाया जा सके। चुनांचा हारूत और मारूत जो बहुत परहेज़गार फ़रिश्ते थे मुंतखब हो गए और उन्हें गुस्सा और शहवत देकर शहर बाबल में उतार दिया गया और कहा गया कि तुम दोनों काजी बनकर लोगों के दरमियान फ़ैसले किया करो और शाम को इसमें आज़म के ज़रिए वापस आसमान पर आ जाया करो। ये दोनों करीब एक माह तक इसी तरह आते जाते रहे। इसी अरसे में इनके अदल व इंसाफ का चर्चा आम हो गया और बहुत से मुकदमे इनके पास आना शुरू हो गए। एक रोज़ मलका फ़ारिस की एक हसीन व जमील औरत ज़हरा नामी ने अपने शौहर के ख़िलाफ़ मुकदमा दायर किया। ये दोनों उसे देखते ही उस पर आशिक हो गए और उसके साथ बदअमली की ख्वाहिश की। इस औरत ने कहा कि मेरा और तुम्हारा दीन अलग अलग है और मेरा शौहर बहुत गैरतमंद है, अगर उससे पता चला तो वो मुझे कत्ल कर देगा, इसलिए अगर तुम अपनी ख्वाहिश पूरी करना चाहते हो तो पहले मेरे शौहर को कत्ल करना होगा और जिस बुत की मैं पूजा करती हूँ उसे सजदा करना होगा। उस औरत की शराइत को सुनकर दोनों ने इनकार कर दिया। वो औरत तो वापस चली गई, लेकिन इन दोनों के दिल में इश्क की आग भड़क गई। कुछ रोज़ तो इन फरिश्तों ने बर्दाश्त किया, लेकिन एक रोज़ मजबूर होकर उस औरत को मुलाकात के लिए पैगाम भिजवाया। उसने फ़ौरन उन दोनों को मिलने के लिए बुलवा लिया। जब ये दोनों वहाँ पहुँचे तो वो खूब बनाव श्रृंगार करके बैठी थी। इसने कहा कि मुझे पता चला है कि तुम दोनों इसमें आज़म जानते हो, तो अपनी ख्वाहिश के हुसूल के लिए या तो तुम मुझे इसमें आज़म बता दो या फिर उस बुत को सजदा करो या मेरे शौहर को कत्ल करो या फिर शराब पी लो। दोनों फरिश्तों ने सोचा कि इसमें आज़म तो इसरार इलाही है, इसे फाश नहीं किया जा सकता। इसी तरह बुत को सजदा करना या किसी को कत्ल करना कबीरा गुनाह है, इसलिए चलो शराब लाओ हम पी लेते हैं। जब वो दोनों शराब पीकर मस्त हो गए तो उस औरत ने इन दोनों से बुत को सजदा किया और अपने शौहर को भी कत्ल करवा लिया और इसमें आज़म मालूम करके सूरत बदल कर आसमान पर जा पहुंची और हक़ ताला ने इसकी रूह को ज़रा सितारे से मुत्तसिल कर दिया। दूसरी जानिब जब हारूत और मारूत को होश आया तो वो इसमें आज़म भूल चुके थे और अपने किए पर नादिम और शर्मिंदा थे। हक़ ताला शानऊ ने फ़रिश्तों से फ़रमाया कि इंसान मेरी तजल्ली से दूर रहता है, लेकिन ये दोनों तो हर शाम हाज़िर बारगाह इलाही होते थे, फिर भी शहवत से मगलूब हो गए और गुनाह कर बैठे। तो अगर इंसान से गुनाह सरजद होता है तो उसमें ताज्जुब की क्या बात है। ये सुनकर तमाम फ़रिश्तों ने अपनी ख़ता का इकरार किया और इंसानों पर लानतान करने की बजाय उनके लिए दुआए मग़फ़िरत की। इसके बाद हारूत और मारूत हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम की खिदमत में पेश हुए और अल्लाह के हुजूर माफ़ी की दरख्वास्त की
آپ نے دونوں کے لیے دعائے مغفرت کی، جس کے کئی روز بعد اللہ تعالیٰ کی طرف سے جواب آیا کہ ان دونوں کو اختیار دیا گیا ہے کہ چاہیں تو دنیاوی عذاب قبول کر لیں یا آخرت کا۔ انہوں نے سوچا کہ دنیا کا عذاب ایک نہ ایک دن ختم ہو جائے گا، لیکن آخرت کا عذاب نہ ختم ہونے والا ہے، اس لیے دونوں نے دنیاوی عذاب قبول کر لیا۔ چنانچہ حق تعالیٰ نے حکم دیا کہ ان دونوں کو لوہے کی زنجیروں میں جکڑ کر بابل کے کنویں میں اوندا لٹکا دیا جائے۔ اس کنویں میں آگ جل رہی ہے اور فرشتے باری باری ان پر کوڑے برساتے ہیں، اور پیاس کی شدت سے ان کی زبانیں باہر کو لٹک رہی ہیں، اور یہ عذاب ان پر قیامت تک یوں ہی شدید ہوتا رہے گا، اور آخر کار ان کو نجات ملے گی۔ معزز خواتین و حضرات، چنانچہ یہ ایک اسرائیلی روایت ہے جسے امام ابن کثیر اور فخر الدین رازی جیسے مفسرین افسانہ اور من گڑت کہانی قرار دے کر سختی سے رد کر دیتے ہیں۔ وہیں امام سیوطی جیسے علماء اس روایت کو مستند مانتے ہیں، اور قرآن پاک ان کی وضاحت کچھ یوں کرتا ہے، جس کا ترجمہ ہے: اور وہ یہودی ان خرافات کے پیچھے لگ گئے جو سلیمان کے عہد سلطنت میں شیاطین پڑا کرتے تھے، اور سلیمان نے ہرگز کفر کی بات نہیں کی، بلکہ شیطان ہی کفر کرتے تھے کہ لوگوں کو جادو سکھاتے تھے، اور اس علم کے پیچھے لگ گئے جو شہر بابل میں دو فرشتوں یعنی ہاروت اور ماروت پر اترا تھا، اور وہ دونوں کسی کو کچھ نہیں سکھاتے تھے جب تک کہ یہ نہ کہہ دیتے کہ ہم تو آزمائش کا ذریعہ ہیں، چنانچہ تم نافرمانی میں نہ پڑو۔ غرض لوگ ان سے ایسا علم سیکھتے جس سے میاں بیوی میں جدائی ڈال دیں، اور خدا کے حکم کے سوا وہ اس جادو سے کسی کا کچھ بگاڑ نہیں سکتے تھے، اور کچھ ایسے منتر سیکھتے جو ان کو ہی نقصان پہنچاتے اور فائدہ کچھ نہ دیتے، اور وہ جانتے تھے کہ جو شخص ایسی چیزوں یعنی سر اور منتر وغیرہ کا خریدار ہوگا اس کا آخرت میں کچھ حصہ نہیں ہوگا، اور جس چیز کے عوض انہوں نے اپنی جانوں کو بیچ ڈالا وہ بری تھی۔ کاش وہ اس بات کو جانتے، اگر وہ ایمان لاتے اور پرہیزگاری کرتے تو خدا کے ہاں سے بہت اچھا صلہ ملتا، اے کاش وہ اس سے واقف ہوتے۔ سورہ بقرہ آیت نمبر 102۔ معزز ناظرین، جبکہ دوسری روایت میں حافظ ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ قصہ ہاروت و ماروت مسند احمد میں بسند حضرت ابن عمر رضی اللہ عنہ کی حدیث میں مروی ہے کہ طبری نے اس واقعے کے کئی ترک بیان کیے ہیں۔ اس سے معلوم ہوتا ہے کہ اس قصے کا اصل موجود ہے، بخلاف ان لوگوں کے جنہوں نے اس قصے کو باطل قرار دیا ہے، جیسے قاضی ایاز وغیرہ۔ حاصل اس کا یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے بطور آزمائش دو فرشتوں میں شیوت وعدیت کر دی، پھر ان کو حکم دیا کہ زمین پر قضاء کے فرائض سر انجام دو۔ چنانچہ مدت دراز تک انہوں نے بصورت بشر زمین پر عدل و انصاف قائم کیے رکھا، پھر حسین و جمیل عورت پر فریفتہ ہو کر فتنہ میں پڑ گئے۔ اس بنا پر ان کو بطور سزا بابل کے ایک کنویں میں الٹا لٹکا دیا گیا۔ ان کی ابتلاء علم کے ذریعے ہوئی ہے، اور جو اس علم تک رسائی چاہتا ان کو قصد کرتا، وہ اس وقت تک کسی کو تعلیم نہ دیتے جب تک اسے ڈراتے اور منع نہ کر لیتے۔ جب کسی کو اصرار ہوتا تو اس سے گفتگو کرتے اور تعلیم دیتے۔ اس علم کی حقیقت ان پر منکشف تھی، لوگ ان سے ان اشیاء کی تعلیم حاصل کرتے تھے جن کی وضاحت قرآن میں ہے۔ معزز خواتین و حضرات، ویڈیو کے آخر میں آپ دوستوں سے گزارش ہے کہ اگر آپ ایسے ہی سچے واقعات اور اسلامی اور قصص الانبیاء کے واقعات اور قصے اگر آپ سننا چاہتے ہیں تو ہمارے اس چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور گھنٹی کے بٹن کو آل پر دبائیں۔ اسی کے ساتھ میں اجازت چاہوں گا، اگر زندگی نے وفا کی تو ملتے ہیں کسی نئی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔